बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं जावेद चौधरी। ख्वाहिशात, आप हिंदुओं के जात पात के निज़ाम से वाकिफ हैं। हिंदू इंसान को 4 तबकों में तकसीम करते हैं। उनका पहला और मुकद्दस तरीन तबका ब्राह्मण कहलाता है। ब्राह्मण जात के लोग हिंदुओं में मुकद्दस समझे जाते हैं और इन्हें हिंदू माशरे में सबसे ज्यादा मराहत हासिल होती हैं। हिंदुओं का दूसरा तबका खश्तरी कहलाता है। ये लोग हुक्मरान, सियासतदान और सिपा सालार होते हैं। हिंदुओं का तीसरा तबका वैश्य कहलाता है। इन लोगों का काम तजारत और खेती बाड़ी होता है। ये दुकानदारी, साहूकारी, सनतकारी और सौदेबाजी करते हैं। हिंदुओं का चौथा तबका या जात शूद्र कहलाती है। ये लोग माशरे के इंतहाई पसमानदा और हकूक से महरूम लोग होते हैं और हिंदू माशरे में इनके साथ जानवरों से भी बदतर सलूक होता है। इंडिया की नाज़रीन, एक छोटी सी रियासत है केरला। केरला में ब्राह्मणों का एक खानदान है। यह खानदान नबूदरी कहलाता है और लोग इस खानदान के अफराद को नबूदरी ब्राह्मण कहते हैं। इस खानदान में एक बहुत ही दिलचस्प रवायत है। नबूदरी खानदान का पहला लड़का हमेशा नबूदरी खानदान की लड़की से शादी करता है, जबकि दूसरे बेटे का ब्याह खश्तरी या वैश्य तबके की किसी लड़की से किया जाता है। नबूदरी खानदान की दिलचस्प रवायत अमूमन इस शादी के बाद शुरू होती है। नबूदरी खानदान का दूसरा लड़का खश्तरी या वैश्य तबके की किसी लड़की से ब्याह दिया गया, जिसके बाद उसके घर बच्चे पैदा हुए। लेकिन नबूदरी खानदान का यह शख्स पूरी जिंदगी अपने बच्चों और अपनी बीवी के साथ खाना नहीं खाता। उसके लिए मरने तक अलग खाना पकता है और यह अपने बीवी और बच्चों से दूर किसी दूसरे कमरे में बैठकर खाना खाता है। इसकी वजह यह बताई जाती है कि वो नबूदरी ब्राह्मण है, जबकि उसकी बीवी और उसके बच्चे कम जात यानी निचले तबके से ताल्लुक रखते हैं। नाज़रीन, ये दुनिया में जात पात और तबकाती तफरीक की इंतहाई अफसोसनाक मिसाल है और आज से 20 साल कबल इसे दुनिया की मज़ाहिया तरीन रवायत का टाइटल दिया गया था। लेकिन शायद उस वक्त दुनिया को पाकिस्तानी रवायात, बिलखुसूस सियासी रवायात का इल्म नहीं था, वरना यह टाइटल पाकिस्तान को दिया जाता। क्योंकि पाकिस्तान के 90% सियासतदान अपनी जात में नबूदरी ब्राह्मण हैं। ये लोग केरला के ब्राह्मणों की तरह आवाम से वोट लेते हैं, आवाम से वादे करते हैं, उन्हें आजाद अदलिया, रोजगार, मेरिट, कानून, आइन और इंसाफ के ख्वाब दिखाते हैं। लेकिन जो ही इनका काम निकल जाता है, ये लोग इन ख्वाबों, इन वादों और इन नारों से मुनहरफ हो जाते हैं और ये लोग अपना खाना तक अलग कर लेते हैं, क्योंकि इनकी नजर में आवाम कमजात हैं और आवाम से किए गए वादे चंद लफ्ज, चंद फिक्रे और चंद बेमायनी बातों से ज्यादा अहमियत नहीं रखते। इस मुल्क का नाज़रीन सबसे बड़ा अलमिया यह है कि सियासतदान वादे और नारे तो लगाते हैं। हमारे सियासतदान जब इक़्तिदार से बाहर होते हैं तो आवाम इनके लिए मुकद्दस तरीन मखलूक होते हैं, लेकिन जो ही ये लोग इक़्तिदार में पहुंचते हैं तो आवाम और इनके ख्वाब शूदर बन जाते हैं और हमारे सियासतदान ब्राह्मण बनकर इन तमाम वादों से आजाद हो जाते हैं। नाज़रीन, मैं दिल से यह समझता हूं कि अगर हमारे सियासतदान सिर्फ आवाम की राय का एहतराम सीख लें, ये अपने लफ्जों, वादों और दावों पर अमल दरामद कर लें और ये अपने लफ्जों की पासदारी कर लें, तो पाकिस्तान में जमहूरियत का सूरज कभी गुरूब ना हो, लोग कभी इनके जाने पर मिठाइयां तकसीम ना करें और आवाम, सियासतदान और फौज के दरमियान दीवार बनकर खड़े हो जाएं। हज़रात, आज के दिन इस्लामाबाद में अदलिया बहाली कॉन्फ्रेंस हुई, जिसमें वकला ने लॉन्ग मार्च और धरने का शेड्यूल जारी कर दिया। इस कॉन्फ्रेंस में फैसला हुआ कि लॉन्ग मार्च 12 मार्च को शुरू होगा, 16 मार्च को इस्लामाबाद पहुंचेगा और अदलिया की 2 नवंबर की पोजीशन पर बहाली तक धरना दिया जाएगा। क्या पोजीशन जमातें और वकला वाकई धरना दे सकेंगे और क्या इस धरने के नतीजे में अदलिया बहाल हो जाएगी? यह हमारा आज का पहला मौजू है, जबकि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और मुस्लिम लीग नून के दरमियान मफाहिमत का सिलसिला शुरू हो गया है। 2 दिन कबल वज़ीर आला बलोचिस्तान जनाब असलम रिसानी ने मियां शहबाज शरीफ से मुलाकात की। कल के दिन चंद गैर सियासी शख्सियात ने दोनों जमातों की क़यादत के साथ राब्ते किए, जबकि आज असफांदियार वली और मौलाना फजलुर रहमान ने मियां नवाज शरीफ के साथ मुलाकात की। क्या मफाहिमत का ये अमल मुकम्मल हो सकेगा? अगर हो सकेगा तो इसकी नौयत क्या होगी, और अगर नहीं होगा
تو اس کا نتیجہ کیا نکلے گا؟ ہم آج کے پروگرام میں مفاہمت کے امکان کا جائزہ بھی لیں گے، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ ویلکم بیک ناظرین، ہمارے پہلے مہمان ہیں مولانا عطاء الرحمان صاحب، وفاقی وزیر ہیں اور اس کے ساتھ جے یو آئی کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ہمارے دوسرے مہمان ہیں چودھری عابد شیر علی صاحب ایم این اے اور پاکستان مسلم لیگ نون کے ساتھ ان کا تعلق ہے۔ ابھی چند لمحوں میں ہمیں پاکستان پیپلز پارٹی کے ریپرزینٹیٹو ایم این اے فوزیہ وہاب صاحبہ جو ہمیں جوائن کریں گی تھوڑی دیر میں۔ مولانا یہ بتائیے گا کہ آج ایک بہت بڑی بریک تھرو یہ ہوئی ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اور اسفند یار ولی صاحب جو ہیں دونوں میاں نواز شریف کے ساتھ انہوں نے ملاقات کی، اس سے پہلے وہ صدر زرداری صاحب سے ملے۔ یہ واقعی مفاہمت کی طرف بڑھ رہی ہیں دونوں پارٹیاں یا نہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سب سے پہلے تو جاوید صاحب آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے آج کے اس پروگرام میں مجھے شرکت کی دعوت دی اور گفتگو کرنے کا موقع عطا کیا۔ یقیناً پہلے دن سے جس دن یہ اہلیت کا فیصلہ آیا کورٹ سے اور اس کے بعد حکومت کی طرف سے گورنر راج کا اقدام ہوا، تو ایک سیاسی ورکر کے حیثیت سے ہماری پوری پارٹی نے اس کے فیصلے کو بھی کہا کہ ناپسندیدہ فیصلہ ہے اور نہیں ہونا چاہیے ایک سیاسی آدمی کے خلاف اس طرح کا فیصلہ۔ ٹھیک ہے۔ اور پھر اس کے بعد گورنر راج کا فیصلہ بھی ایسا ہی ایک فیصلہ تھا جو ناپسندیدہ فیصلہ تھا اور اس کو قوم اور کوئی بھی سیاسی ورکر قبول کرنے کو تیار نہیں۔ لیکن اسی دن مولانا صاحب نے شہباز شریف صاحب سے بھی بات کی اور پروگرام میں بھی ٹی وی چینلز پر بھی آئے اور انہوں نے یہ باتیں کی ہیں، لیکن اس کے باوجود ہم یہ چاہتے تھے کہ اس وقت جو ملک کی صورتحال ہے، ہمارا ملک متحمل نہیں ہے ان باتوں کا کہ ہم سیاسی طور پر ایک دوسرے کی اتنی مخالفت کے میدان میں اترے اور سب کچھ بلا کر آگے آ جائیں، احتجاج شروع ہو جائیں، ریلیاں شروع ہو جائیں، تشدد شروع ہو جائے۔ تو یقیناً اس وقت سے ہمارا موقف یہی تھا کہ ان حضرات کو مل کر بیٹھنا چاہیے، کیونکہ ایک سوچ پنپ رہی تھی کہ مسلم لیگ نون یا پیپلز پارٹی کیا یہ دونوں صرف ماشاء اللہ میں ہی ایک دوسرے کے قریب آئیں گی، اور اگر ملک میں ماشاء اللہ نہ ہو اور جمہوریت کی طرف ہم جا رہے ہیں تو پھر ہم جمہوریت کو کمزور کرنے کی کوشش کریں گے، پھر ہم اس طرح ایک دوسرے سے دور ہوتے جائیں گے۔ تو آج تک ہماری یہی کوشش شروع ہے کہ ہم ان دونوں کو قریب لائیں۔ اچھا، مفاہمت جو ہے جس کا آپ نے ایک بنیاد رکھی ہے جس کی، آپ یہ سمجھتے ہیں کہ واقعی یہ کامیاب ہو جائے گی آپ کی کوشش؟ یہ یقیناً ڈپینڈ کرتا ہے کہ دونوں فریق وہ اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں۔ آپ محسوس کر رہے ہیں دونوں اپنے رویے میں تبدیلی لائیں؟ جب مولانا صاحب کی ملاقات ہوئی تھی زرداری صاحب سے، تو وہاں سے آنے کے بعد جو مولانا صاحب کے تاثرات تھے وہ یہی تھے کہ اتنا ہمیں وہ مل گیا ہے کہ اب ہم نواز شریف صاحب سے بات کر سکتے ہیں۔ اگر ان کی طرف سے کوئی بھی لچک نہ ہوتی تو پھر شاید یہ مفاہمت درمیان میں رہ جاتی۔ آج نواز شریف صاحب اور آج جو نواز شریف صاحب سے ملاقات ہوئی ہے یہ اب بھی اسی پر ڈپینڈ کرتا ہے کہ دونوں فریق پیپلز پارٹی ہے یا مسلم لیگ نون ہے، یہ اگر اپنے رویوں میں تبدیلی لائیں گے اور قریب ہوں گے تو یہ ملک اور جمہوریت دونوں کے لیے بہتر ہوگا۔ عابد شیر علی صاحب مجھے یہ بتائیے کہ کیا واقعی میاں نواز شریف صاحب مفاہمت کے لیے تیار ہیں؟ چوہدری صاحب دیکھیں، مفاہمت کس چیز کے لیے کرنی میاں صاحب؟ ملک کے ہماری مفاہمت ملک کے لیے، جمہوریت کے لیے، آپ کو بتاتا ہوں، دیکھیں جو معاہدے ہوئے، جو ہمارے تحفظات تھے، بار بار زرداری صاحب نے ہمیں چیٹ کرنے کی کوشش کی۔ مجھے تو لگتا ہے کہ انہوں نے جھوٹ بولنے میں پی ایچ ڈی کی ہوئی ہے کوئی، کہ بار بار دھوکے بازی کرنا، بار بار معاہدے کو توڑنا۔ دیکھیں، مفاہمت وہاں پہ ہوتی ہے جہاں پہ آپ کی کوئی زبان ہو، جہاں پہ آپ نے کوئی ایسا کام کیا ہو جس پر جب بھی انہوں نے، ہماری مفاہمت اس چیز پر ہوگی جہاں پہ عدلیہ آزاد ہوگی، ہماری مفاہمت اس چیز پر ہوگی جہاں پہ ادارے مضبوط ہوں گے۔ تو دیکھیں، پاکستان کو جب فروری کے لاسٹ الیکشن کے بعد بارہا ہم چینلز پہ کہہ چکے ہیں، لوگوں نے ہمیں ایک مینڈیٹ دیا، پیپلز پارٹی کو بھی دیا، پی ایم ایل این کو بھی دیا۔ ایک ان کے پاس سنہری موقع تھا